वेलकम टू बोलते हाथ। लिब्रा, मार्च के महीने में सैटर्न और जुपिटर आपके मोहब्बत के रिश्तों में कुछ अहम तब्दीलियां लाएंगे और आप काफ़ी हद तक इनको बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। और अपने कैरियर में आप मार्च के महीने में कुछ आजमाइश देखेंगे, क्योंकि आपके 10th हाउस में मार्स, वीनस और सैटर्न की मुकम्मल नज़र आपकी मुश्किलात बढ़ा सकती हैं। तो मुलाजिम पेशा लोगों को अपने काम की जगह पर कुछ ज़्यादा कोशिशें करना पड़ेंगी। काम के सिलसिले में आपको कई किस्म के चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। आपको अपने कोलीग्स की तरफ से कुछ रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। कुछ लोग आपके बारे में गलत किस्म की अफवाहें भी फैला सकते हैं। तो आपके लिए मशवरा यही है कि आपने काम की जगह पर अपने सीनियर्स, अपने बॉसेस के साथ ताल्लुकात अच्छे बना के रखने हैं, क्योंकि मार्च के महीने में आपके काम की जगह पर कुछ लापरवाही करेंगे तो उसका आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। और वो लोग जो जॉब की तलाश में हैं उन्हें थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, उन्हें मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा। आप लोगों को अपनी कोशिशें जारी रखना होंगी। और जो लोग कारोबार कर रहे हैं उन्हें अपने कारोबार में, अपने बिज़नेस में मज़ीद इन्वेस्टमेंट करने के चांस तो मिलेंगे, सरमायाकारी की नई अपॉर्चुनिटीज़ तो मिलेंगी। लेकिन आप लोगों को समझदारी से अपने फ़ैसले करना होंगे। मार्च के फर्स्ट हाफ में आप कोई अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपने कोई भी रिस्की किस्म की इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। हाँ, मार्च के सेकंड हाफ में हालात बेहतर हो जाएंगे तो आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकेंगे, अपने कारोबार को फैला सकेंगे। और वो लिब्रा लोग जो गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं या गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं या गवर्नमेंट के साथ किसी भी किस्म का कोई बिज़नेस करते हैं, उनके लिए मार्च का महीना अच्छा रहेगा। आपको अच्छे फ़ायदे होंगे। वैसे आप अपने काम कारोबार के सिलसिले में कई लोगों से मिलेंगे, नए लोगों से मिलेंगे। आप लोग क्रिएटिव भी रहेंगे, आप अपना काम शोकेस करना चाहेंगे, आपके कामों को और कोशिशों को सराहा जाएगा। और 20 मार्च के बाद कारोबारी लोगों को अपने अपने कारोबार में कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, कुछ नई डील्स मिलेंगी, आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। और अगर आपको अपने काम कारोबार के सिलसिले में सफ़र करना पड़ता है तो अगर आप अपने सफ़र का प्लान 26 मार्च के बाद बनाएंगे तो आपको उस सफ़र से बड़ा फ़ायदा होगा। लिब्रा, पैसों के हवाले से साल 2022 आपके लिए अच्छा रहेगा। आप लोग खुशहाल रहेंगे। तो आप देखेंगे कि मार्च के महीने में भी आपकी इनकम बढ़ेगी। जो लोग जॉब कर रहे हैं वो कोई नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी कारोबार कर रहे हैं तो एक कारोबार के साथ कोई दूसरा कारोबार भी शुरू कर सकते हैं। और वो लोग जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं या गवर्नमेंट के साथ कॉन्ट्रैक्ट में हैं, सरकारी ठेके लेते हैं, तो आपके अगर बकायाजात गवर्नमेंट के पास रुके हुए हैं तो वो बकायाजात आपको मार्च के महीने में वापस मिल सकते हैं। मार्च के महीने में आपको रुके हुए फंसे हुए पैसे मिल सकते हैं, लेकिन आपने मार्च के महीने में अपने अखराजात कंट्रोल में रखने हैं, क्योंकि कुछ एक्सपेंसेस ज़्यादा रहेंगे। और अगर आप नया कारोबार शुरू करने का सोच रहे हैं तो उससे पहले आपने एक्सपर्ट्स की राय लाजमी ले लेनी है, उसके बाद ही आप कोई नया काम शुरू कीजिएगा। और महीने के सेकंड हाफ यानी 15 मार्च के बाद आपको तरक्की मिलेगी, लेकिन उस तरक्की में आपके जीवन साथी का भी हाथ होगा। आपका शरीक हयात, आपका पार्टनर आपकी सपोर्ट करेगा या करेगी। मार्च के महीने में आपने ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे थाना कचहरी का मामला हो जाए या अदालत में आपका पहले से कोई मामला चल रहा है या केस चल रहा है। तो आपने कोशिश करनी है कि मार्च के बाद की कोई डेट मिल जाए।
کیونکہ اگر کوئی فیصلہ آتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے خلاف جائے، اور اگر آپ کسی کے خلاف قانونی چارجوئی کرنے کا سوچ رہے ہیں تو مارچ کے مہینے میں کوشش کیجئے گا کہ ایسا کام نہ ہی کرنا پڑے، کیونکہ اگر آپ کسی کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کا سوچیں گے تو وہی کارروائی آپ کے اپنے خلاف جا سکتی ہے۔ آپ کوئی ایسا کام یا ایسا کاروبار کرتے ہیں جس سے آپ کا سرکاری اداروں کے ساتھ لین دین رہتا ہے تو مارچ کے مہینے میں آپ کو کچھ ڈیلے فیس کرنا پڑ سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں جس کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے، ایز اے فری لانسر کام کر رہے ہیں یا کوئی آن لائن بزنس کر رہے ہیں، تو بھی مارچ کے مہینے میں آپ کو اپنے کاموں میں کچھ ڈیلے فیس کرنا پڑ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے بینک میں قرض کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا تو اس معاملے میں بھی تاخیر ہو سکتی ہے۔ مارچ کے مہینے میں آپ کو قرض کی رقم نہیں ملے گی۔ ویسے مارچ کے مہینے میں آپ بہت اچھے فیصلے کریں گے، سمجھداری والے فیصلے کریں گے۔ تو آپ نے جو بھی فیصلہ کرنا ہے خود کرنا ہے، لوگوں کو اپنے معاملے میں انٹرفیئر کرنے کی اجازت نہ دیجیے گا۔ مارچ کے مہینے میں آپ لوگوں کو اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کہیں ڈبل مائنڈڈ ہو رہے ہیں تو آپ کی چھٹی حس کا سہارا لینا چاہیے۔ دوسروں کے مشوروں پر ڈبل مائنڈ ہو کر اپنے کام چھوڑنے نہیں ہیں۔ آپ اچھے فیصلے کر سکتے ہیں تو آپ کو مارچ میں اچھے فیصلے کرنے چاہیے۔ مارچ کا مہینہ آپ لوگوں کی لو لائف کے لیے بڑا اچھا رہے گا، آپ کے رشتوں کے لیے یہ وقت بڑا اچھا رہے گا۔ اگر آپ کی اپنے پارٹنر کے ساتھ کوئی ٹینشن چل رہی ہے تو وہ ٹینشن بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو رشتے کا پیغام بھجوائیے، آپ کا رشتہ طے ہو جائے گا، اور اگر آپ رشتے کی تلاش میں ہیں تو آپ کا اچھا رشتہ طے ہو جائے گا۔ میاں بیوی کا رشتہ بھی اچھا رہے گا، میاں بیوی میں ہم آہنگی رہے گی، میاں بیوی کے تعلقات آپس میں مضبوط ہوں گے، ایک دوسرے کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے۔ ہاں، آپ نے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ رشتہ اچھا بنا کے رکھنا ہے، کیونکہ کچھ ایسا نظر آ رہا ہے کہ آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ جھگڑے ہو سکتے ہیں۔ اب بات کریں ایجوکیشن کی، تو جو بچے اسکول گوئنگ ہیں وہ اپنی پڑھائی کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں بھی بہت اچھے رہیں گے، بچوں کی پرفارمنس بہت اچھی رہے گی۔ اور اگر ہم بات کریں صحت کی تو جنوری اور فروری کے مہینوں میں اگر آپ کے جسم میں درد رہا ہے، ذہنی طور پر آپ پریشان رہے ہیں، ایک انجانہ قسم کا خوف آپ کو ستاتا رہا ہے، آپ سٹریس میں رہے ہیں، تو مارچ کے مہینے میں یہ سٹریس، یہ پریشانی اور یہ درد دور ہو جائے گا، آپ کی صحت بہتر ہو جائے گی۔ مارچ کے مہینے میں آپ نے اپنی آنکھوں کا بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ آنکھوں میں انفیکشن ہو سکتا ہے، دھند، جالے یا خارش کا مسئلہ ہو سکتا ہے، تو آپ نے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنی ہے۔ اس کے علاوہ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا۔ اگر آپ کوئی روحانی ایکسرسائز کر رہے ہیں، وظائف کر رہے ہیں تو آپ کو اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ تو لیبراز، یہ تھا آپ کے مارچ کے مہینے کا ہاروسکوپ۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔